अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम बात करते हैं थिंक एंड ग्रो रिच के लास्ट चैप्टर खौफ के बारे में। ये खौफ है क्या? ये खौफ की पहचान क्या है? खौफ की अलामात क्या हैं? खौफ को खत्म करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? और खौफ को खत्म करना बड़े ख्वाबों के लिए क्यों जरूरी है? सबसे पहले तो ये समझें कि ये 6 बुनियादी खौफ जो है ये हमारे अंदर मौजूद हैं। खास तौर पे जो गरीब लोग हैं, जो नाकाम लोग हैं, उनके दिल में तो ये खौफ डेफिनेटली जरूर है। इन खौफ का ये जो खौफ है ये आते कैसे हैं और इनकी पहचान क्या है? ये आते हैं गुर्बत से, नाकामी से। इसकी अलामात ये है कि आप तज़ब्ज़ुब का शिकार होंगे, शक होगा और बहुत सारे फैसले आप अपनी मर्जी से नहीं कर सकेंगे। बहुत सारे चीजें आप अपनी मर्जी से नहीं करेंगे। लोग थोड़ा सा भी आपको रिएक्शन देंगे तो आप फौरन ही गिव अप कर देंगे। इस वजह से ये खौफ की अलामात हैं। अब 6 बुनियादी खौफ क्या हैं, इस पे बात करते हैं वन बाय वन। सबसे पहला और बुनियादी खौफ है गुर्बत का। ये इतना अहम है, हमें पहचानना, इसकी अलामात देखना और इसको पहचानना और इसको खत्म करना इंतहाई जरूरी है। वो इसलिए इंतहाई जरूरी है क्योंकि गुर्बत के खौफ से निकलना सबसे ज्यादा मुश्किल है। ये जो दुश्मन है हमारे, कोई भी हमारा दुश्मन होता है, उसे अगर हम खत्म करना चाहते हैं तो हम क्या करते हैं? सबसे पहले हम ये करते हैं, उसका पता लगाते हैं, ये रहता कहाँ है, ये काम क्या करता है और ये किस तरह हमारे हाथ में आएगा। फिर जब हमें मुकम्मल इंफॉर्मेशन मिल जाए, मुकम्मल मालूमात हासिल हो जाए, ये कहाँ मिलेगा, किस तरह मिलेगा, सब कुछ मालूम हो जाए, जब इसको हमने खत्म करना हो या इससे कोई इंतकाम लेना हो तो वो इंतकाम लेना जो है वो और ज्यादा खतरनाक है। इसलिए ये जो खौफ की जो बीमारी है, गुर्बत के खौफ की बीमारी है या और किसी खौफ की बीमारी है, उसको पहचानना इतना मुश्किल नहीं, उसको खत्म करना वो और ज्यादा मुश्किल है। गुर्बत जो है, गुर्बत का खौफ जो है आम तौर पे बहुत ज्यादा लोगों को होती है। क्यों, कैसे होती है कि आपने देखा कि हर आदमी दूसरे पर शक करता है, एतमाद इतना जल्दी नहीं करता। आप किसी को भी कोई प्लान देंगे, वो तजब्जुब का शिकार होगा और सोचो विचार करेगा और तजस्सुस में पड़ जाएगा कि मेरे साथ कहीं फ्रॉड तो नहीं हो रहा। इसलिए लोग सिक्योरिटी गार्ड रखते हैं, इसलिए लोग पैसा बैंकों में रखवाते हैं, इसलिए चीजों की हिफाजत ज्यादा करते हैं, लॉक, गाड़ियों के लॉक, मोटरसाइकिल के लॉक लगाते हैं। क्यों? उनको पता है कि ये कहीं मुझे धोखा ना दे दे, मेरा माल कोई चोरी ना कर ले, इसलिए इसका खौफ बहुत ज्यादा है। इसकी अलामात कुछ यूं है कि आप तजब्जुब के शिकार होंगे, आप शक की निगाह से लोगों को देखेंगे। आप जब फैसला लेने लगेंगे कोई भी बड़े काम का तो आप एक दफा घबराएंगे, जब आप फैसला ले लेंगे तब आप जल्दी से आप इसको गिव अप करेंगे, खत्म करेंगे। क्यों? कि आपके अंदर खौफ बैठ गया है। दूसरा खौफ है तनकीद का। तनकीद का, जैसे कोई भी इंसान बड़ा कदम उठाने लगता है तो उसे सबसे बड़ा खौफ यह है कि रिश्तेदार क्या कहेंगे, दोस्त बाप क्या कहेंगे, मैं कैसे कदम उठाऊं, मैं नाकाम हो गया तो क्या होगा, अच्छा लोग क्या कहेंगे, मैं ये करूंगा तो लोग क्या कहेंगे। इसके बारे में खौफ बहुत ज्यादा होता है। इसको खत्म करने का तरीका यही है कि अपने अंदर शौक पैदा करें। जितना आपने अंदर डिजायर पालेंगे, बर्निंग डिजायर होगा, शदीद ख्वाहिश होगी, शौक होगा, उतना ही आपके अंदर से खौफ खत्म होना शुरू हो जाएगा। तीसरे नंबर पर है बीमारी का खौफ। बीमारी का खौफ ये भी बड़ा अहम है कि इसकी अलामत यही है। सबसे पहले तो ये समझे कि ये खौफ फैलाया गया है किस तरह। ये जो मेडिसिन कंपनीज हैं या डॉक्टर हैं बड़े बड़े, वो अपनी क्लिनिक को चलाने के लिए, अपनी मेडिसिन को प्रमोट करने के लिए इस तरह के खौफ मार्केट में फैला। इसकी अलामत ये है कि वो इस तरह के जो प्रोग्राम आते हैं सोशल मीडिया पे,
کسی بھی چیز کے پروگرام آتے ہیں فوراً اس کو دیکھنے لگ جاتے ہیں کہ یہ اس پہ نیم حکیم کے پاس جانا شروع ہو جاتے ہیں، لوگوں کو اپنے مسائل بتانا شروع کر دیتے ہیں. یہ علامات ہیں اس کی. اس سے بچنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ ڈیلی بیس پہ صبح ورزش کریں، ایکسرسائز کریں، اپنے آپ کو ہیلدی رکھیں، ہیلدی کھانے کھائیں، خود ہی اپنے آپ کی صحت جو ہے وہ خود ہی خیال کریں، چاہے جائے کہ آپ کو ڈاکٹروں کے پاس جانا پڑے. چوتھا خوف ہے بڑھاپے کا خوف. بڑھاپے کا خوف یہ عام طور پہ جب 30 سال کراس ہوتے ہیں تو بڑھاپے کا خوف پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے. 2-3 بچے ہو جائیں تو بڑھاپے کا خوف پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے لوگوں کو. تو سب سے پہلے تو یہ سمجھیں کہ یہ جو خوف ہے یہ جب انسان 40 سال کی عمر کو کراس کرتا ہے تو اس وقت اس کے پاس پیسہ آنا شروع ہوتا ہے. اس سے پہلے تو پیسہ آتا ہی نہیں لوگوں کے پاس. جب آپ 40 سال کے قریب ہونے لگ جائیں تو آپ نے تو خوش ہونا ہے، سیلیبریشن کرنی ہے کہ میں 40 سال کے قریب ہو رہا ہوں، کیونکہ اس کے بعد تو میرے پاس پیسے آنے والا ہے. کوئی بھی آپ کام سٹارٹ کریں تو اس میں کم سے کم 10-12 سال لگ جاتے ہیں مشہور ہونے میں، یا وہ کام کرنے میں، یا اس پروڈکٹ کو مارکیٹ ہونے میں بڑا ٹائم لگ جاتا ہے. تو اس وقت جب 40 سال کی عمر ہوتی ہے تو اس وقت صحیح انسان کے پاس پیسہ آتا ہے. اس انسان کے پاس پیسہ آتا ہے جو پہلے سے محنت کر رہا ہو. آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، دنیا میں گھومیں تو آپ کو اس طرح کے بہت کم لوگ ملیں گے جو 30 سال یا 20 سال کی عمر میں انہوں نے ترقی کی ہے. اس طرح کے بہت زیادہ لوگ آپ کو ملیں گے جو 40 سال کی عمر سے زیادہ ہو گئے تب ترقی کی ہے. پانچواں خوف ہے محبوب کے بچھڑ جانے کا خوف. بہت زبردست خوف ہے جی. یہ خوف یہ عام طور پہ ہمارے اندر بہت زیادہ بھرا ہوا ہے. وہ کیسے کہ ہم لوگ شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اپنی بیوی کو. جب ہم شادی شدہ ہے تو بیوی کو بھی شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، رشتہ داروں کو بھی شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، دوستوں کو بھی شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. پھر جب ہماری محبوبہ ہوتی ہے یا بیوی ہوتی ہے، لوگوں کے بارے میں تنقید کرتے ہیں، یہ ایسے حرام کا پیسہ اس کے پاس، یہ ہے فلاں ہے. تو اس طرح کی چیزیں ہم اس کے پاس اس کے سامنے رکھتے ہیں. لاسٹ جو خوف ہے وہ ہے موت کا خوف. جب انسان کسی چیز کا فیصلہ کر لیتا ہے تو پھر تو موت ویسے ہی ڈر جاتی ہے اسے، کیونکہ اس نے عزم لے لیا ہے، فیصلہ لے لیا ہے، استقامت لے لی ہے، اس نے تسلسل ہے اس بندے کے اندر، تو وہ ویسے ہی خوف سے دور ہو گیا. اس کی علامات ہوئی ہیں. یہ عام طور پہ جب بڑھاپا ہوتا ہے اس وقت یہ خوف لائق ہوتا ہے کہ میں مر جاؤں گا تو کیا ہوگا، یہ جو میں نے کمایا ہے اس کا کیا ہوگا. تو اس سے کچھ نہیں ہونے والا. تو آپ کمائیں یا نہ کمائیں یہ تو ویسے ادھر رہ جانا ہے. اس سے بہتر ہے اس خوف سے بھی اپنے آپ کو نکالنا چاہیے. تو میری سب سے گزارش یہ ہے کہ یہ جو خوف کو اگر آپ ختم کرنا چاہتے ہیں، ہر قسم کے خوف کو، تو اس کے لیے یہی ہے جو پہلا چیپٹر ہے برننگ ڈیزائر پالیں. اپنے اندر شوق پیدا کریں کسی چیز کے، کسی ایک چیز کو پکڑیں، اس کے اندر شوق پیدا کریں، اسی کے اندر اپنے دماغ کو لگائیں، اسی کے اندر اپنا ٹائم لگائیں، اپنا وقت لگائیں، اپنا پیسہ لگائیں، اپنی انرجی لگائیں. اسی ایک کام میں اگر جب لگائیں گے آپ کے اندر سے خوف ختم ہونا شروع ہو جائے گا، خوف ختم ہونا شروع ہو جائے گا. تو ملتے ہیں نیکسٹ چیپٹر میں. السلام علیکم.